हेलो, गुड इवनिंग एवरीबॉडी। मेरे तमाम मसीहों, मेरे पाकिस्तानियों, मैं आपके सामने एक बहुत दलगीर होकर जलाल टीवी के लिए मैसेज दे रही हूँ। इसने जो अभी मैंने वीडियो देखी फेसबुक पे जो चल रही है वो आई एम नॉट सेटिस्फाइड, क्योंकि जो दूसरी लड़कियों के या दूसरी लड़कियां अपनी मर्ज़ी से गई और उन्होंने स्टेटमेंटें दी या मुसलमान हो गई या किसी भी तरीके वो उनकी हमारी स्टोरी के साथ कोई लेना देना नहीं है। हमें उनका अफसोस है, हमें दुख है उनका, और उनके लिए आवाज़ भी बुलंद करेंगे। लेकिन इस हमारा जो केस है ये एक तरफ है, और मुझे अफसोस है, अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है, ये जो खुर्रम शहजाद है या क्या नाम है इसका, जलाल टीवी नाम, तो मैंने पहले दिन इसको बोला था कि इतना खूबसूरत नाम कि ये जलाल देश टीवी को, लेकिन तुमने इसको जो है अपनी गलत स्टेटमेंट दे के जो है इसकी वैल्यू डाउन कर दी है। तो मैं बेटे आपसे ये कहूँगी कि हकीकत पसंद बनो। तुमने मेरी बेटी से कितने सख्त सवालात किए मेरे सामने। अगर तुम्हारी अपनी सगी बहन होती, कोई और सवाल करता, तुम्हारे दिल पे क्या गुजरती। मैं एक माँ थी और मेरे सामने मेरी बेटी को जिनसी तशद्दुद का निशाना बनाया गया, हरासमेंट किया गया, उसको अपनी हिरासत में रखा गया 10 दिन, और उन मुलजमान का, और तुम बादशाह की रट लगाए बैठे हो। बादशाह तो ले के जाने वाला था, सहूलतकार था, उसका असल मुजरम जो है जिसने ये सब कुछ किया अपने डेरे पे, उसका नाम वलीद अकरम है। तो वलीद अकरम का नाम तुमने एक बार भी नहीं लिया। हैरत हुई मुझे तुम्हारी ये स्टेटमेंट सुन के, और अफसोस करती हूँ मैं तुम्हारी स्टेटमेंट पर। तुमने जो मेरी बेटी से सवालात पूछे एस्टर डेविड से, वो तुम कितनी दफ़ा उनसे किया और हमें टालते रहे। 1 हफ़्ता हो गया हमें टालते हुए कि वो उसने बोला मैं आज इंटरव्यू दूंगा, आज दूंगा। हमने बोला वो इंटरव्यू कभी नहीं देगा, और आप लोगों की कोई हिम्मत नहीं होती कि उनके डेरे पे जाओ। मज़ा तब था कि हमसे इंटरव्यू लेने के बाद तुम फौरी तौर पे उसके डेरे पे जाते और अपनी पूरी टीम लेकर और वहाँ पे उसका इंटरव्यू करते। लेकिन तुम्हें 1 हफ़्ता उसने टाइम बर्बाद किया, लारे लपे लगाए, और हमारे पीछे तुम लगे रहे और मुख्तलिफ़ सवालात बेहयाई के करते रहे। मैं तुम्हें ये कहती हूँ अपने स्टेटमेंट वापस लो, और ये जो है इंटरव्यू कोई इसमें दूसरी जो लड़कियां हैं उनका क्या लेना देना हमसे। उनके जो सारी स्टेटमेंट इकट्ठी मिला जुला के तुमने कर दी। एक स्टेप बाय स्टेप चलो, इतना तेज़ ना चलो, क्योंकि तुम्हारा, मुझे नहीं पता कि ये चैनल तुम्हारा हकीकत में है भी नहीं है भी है कि नहीं। और इस चैनल की बर्बादी ना करो। तुम अभी कच्चे खिलाड़ी हो, ठीक है। सियासत सीखो, किस तरह सियासत करते सियासी लोगों के और पंगेबाज लोगों के साथ तो तुम्हारा ग्रुप है ही, लेकिन उनसे सीखो, वो तुम्हें गलत मशवरे दे रहे हैं। और बहुत अफसोस हुआ तुम्हारी स्टेटमेंट। तुम्हें ये बादशाह तो ले के जाने वाला सहूलतकार है, असल हमारा मुजरम वलीद अकरम है, जिसकी 8 FIRs, लड़कों से बदफेली, चोरी डकैती, उसके बाद फायरिंग करना, लड़कों से बदफेली, लड़कियों से बदफेली, और लोगों से डांस पार्टियाँ, मुजरे, ये सब उसके डेरे पे होते। और फिर उसका जो डेरा है उसकी बिजली के बारे में बताया कि वो उसका जो किसी के घर पे उसने कब्ज़ा किया हुआ है। ये बातें उछालने वाली हैं। उसकी बजाय तुम मेरी बेटी से सवालात करते रहे, पूछते रहे। ये अपनी स्टेटमेंट वापस लो, हम इसको नहीं मानते। और कौन सी तुम्हारी जो अदालत है, उन जजों को बुलाओ कि ये क्या स्टेटमेंट दी है। हमें अपनी दूसरी भी कौम की बेटियां हैं हमारी, लेकिन उनके साथ जो हुआ वो भी काबिल मज़म्मत है, हम खुद मज़म्मत करते हैं। लेकिन इस केस को उनसे अलग रखो। हमारा केस अलग है और मुलजमान को बेनकाब नहीं किया, लेकिन अभी हम बेनकाब तो एंड तक हम करेंगे, हम जान तो नहीं छोड़ेंगे।
اور وہ کٹہرے میں کھڑے ہوں گے اور اپنے جو جرم کیا ہے. ہماری انویسٹیگیشن بہت سخت چل رہی ہے. آج بھی ہماری انویسٹیگیشن تھی SSP کے پاس، جو لیڈی ہے اس کے پاس. ہم ہائی کورٹ میں، عدالت میں اور پھر سپریم کورٹ میں بھی جائیں گے. لیکن آپ جو ہے وہ سدھر جاؤ اور اس طریقے کی غلط ملت اسٹیٹمنٹ نہ دو. آپ نے تو دوسری لڑکیوں کے ساتھ میری بیٹی کو بھی ملا دیا کہ اپنی مرضی سے گئی تھی، اپنی مرضی سے گئی. لوگ بکواس کرتے ہیں جو کہتے ہیں. ہم نے وہ تو اپنی مرضی سے نہیں گئی، اس کو ٹریپ کر کے لے کے جایا گیا. ہم نے پیسے لینے تھے، ہمارے پیسے تھے ان کی طرف، ہم نے پیسے لینے تھے. پیسے لینے وہ کسی اور سے کہ میں پیسے، میرے پاس اس فلاں آدمی کے پاس پیسے پڑے ہیں، میں اسے لے کے دیتا ہوں. بادشاہ کا یہ رول تھا کہ اس کے پاس چھوڑ کے چلا گیا. باقی آگے ساری کہانی، ساری بدماشی ولید اکرم کی ہے، جو عادی مجرم ہے اور 2011 سے جرائم کرتا آ رہا ہے. اس کے گھر سے شراب کی بوتلیں دیکھو تو منوں کے حساب سے نکلیں گی. اس کا ڈیرا جو ہے جس پر قبضہ کیا ہوا ہے اس کا دیکھو، وہ جو میٹر نہیں لگا ہوا اس کا، اور بے شمار لڑکیوں کو اپنی ہوس کا نشانہ بنا بیٹھا ہے. لیکن وہ کسی طریقے سے ابھی پکڑا گیا ہے اور ہم اس کو قانون کے حوالے کیا. ہماری جان چلی جائے ہم اپنی عزت پر آنچ نہیں آنے دیں گے. اور جو ہمارے کرسچن لوگ 2-4 ہیں ان کا ساتھ دے رہے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی وہ بہت بڑی پارٹی ہے، بہت بڑی پارٹی ہے، وہ بھی ذرا کان کھول کے سن لے. آپ ان کے ڈیروں پہ جاتے ہو، اس کے پاس بیٹھ کے ان سے پیسے لیتے ہو، مکمکا کرتے ہو، اپنی کرسچن بیٹیوں کے سودے کرتے ہو اور اوپر سے اپنے کرسچن کے حامی بن جاتے ہو. بڑے افسوس کی بات ہے. افسوس، یہودا عسکر یوتی کی نسل کی بقایا جات ابھی بقایا ہے. یہودا عسکر یوتی کے نسل کے لوگ ابھی ہیں. ہم ان ملزمان کو نہیں چھوڑ سکتے. کیا ہوا، مر جائیں گے، کیا ہوگا، لیکن ایک تاریخ جو ہے وہ لکھ جائیں گے. ہمیں بدنام کر کے رکھ دیا. اور میں وقار حسین کو بھی کہ تم جو لائک کرتے پھرتے ہو، تمہارا مقدمہ تو ابھی بھی زیر حراست ہے، زیر مقدمہ ہے. تمہیں 4-4.5 مہینے جیل ہوئی. تم ان کے ساتھ جو تانے بانے میں لا رہے ہو. اور دوسرے بھی جو لوگ ہیں، میرے کو ایک خبر روز کی پہنچتی ہے، تو میں صرف آپ کو کہوں گی کہ مہربانی سے کر کے ہر گھر میں ماں ہے، بیٹی ہے، بہن ہے. اپنے ہم باہر دیکھتے ہیں اپنے بچے نظر آتے ہیں، اپنی بیٹی نظر آتی ہے. تم لوگوں میں غیرت نہیں ہے؟ تم لوگ کیوں نہیں ایسا کرتے؟ جو بیچارے اچھے لوگ ہیں ان کا بھی بیڑا غرق کیا ہوا ہے. میں اتنا ہی کہوں گی آج. خدا ان سب کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.